अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुशरिकीन मक्का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद सवालात लेकर आए और उनमें से पहला सवाल था कि सहाबे कहफ कौन थे और किस बादशाह के जुल्म से बचने के लिए उन्होंने गार में पनाह ली थी। क्या वो गार अब भी मौजूद हैं और क्या वो 300 साल तक सोते रहे या इससे भी ज़्यादा अरसा, और क्या कोई जानवर भी उनके पास मौजूद था, और जब वो नींद से बेदार हुए तो क्या वो जानते थे कि वो इतना लंबे अरसा सो कर फिर उठे हैं या नहीं, और क्या रिसर्चर्स ने वो गार दरियाफ्त कर लिया है या नहीं। अगर आप भी इन सवालात के जवाबात जानना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए चलते हैं लेसन की तरफ। मुश्रिकीन चाँद के 2 टुकड़े देखकर भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं लेकर आए। इसके बाद उन्होंने अपना नया मुतालबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रख दिया, और वो ये था कि वो सफ़ा पहाड़ को सोने का बनाकर दिखाएं। इस पर अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा और कहा कि अगर आप चाहते हैं तो हम इस पहाड़ को सोने का बना दें, लेकिन इसके बाद भी अगर ये लोग ईमान नहीं लाए तो फिर इन्हें सख्त अज़ाब दिया जाएगा। इस पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अल्लाह, आप अपनी तौबा का दरवाज़ा हमेशा इन लोगों के लिए खुला रखें। मुशरिकीन मक्का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का टेस्ट करने के लिए एक यहूदी आलिम के पास गए। उसने कहा कि मैं तुम्हें 3 सवाल देता हूँ, इन सवालात के जवाबात अगर उस आदमी ने दे दिए तो यकीन मान लेना कि वो अल्लाह के सच्चे नबी हैं। जिसमें से पहला सवाल था असहाबे कहफ के बारे में, और दूसरा सवाल था सिकंदर जुल्करनैन के बारे में, और तीसरा सवाल था रूह के बारे में। आज हम इनमें से पहले सवाल के बारे में पढ़ते हैं, जिसकी तफसीर इब्ने कसीर के मुताबिक कुछ इस तरह से है कि ये चंद नौजवान थे, दीन हक की तरफ माइल हो गए थे और राह हदायत पर आ गए थे। ये नौजवान परहेजगार थे, अपने रब को माबूद मानते थे, यानी तौहीद के कायल थे, ईमान में रोज़ बरोज़ बढ़ रहे थे, और ये लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दीन पर थे। लेकिन बाज़ रवायात से ये भी मालूम होता है कि वाक़या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का है, इसलिए कि ये सवाल यहूदियों ने पूछे थे, और इसका मतलब है कि यहूदियों की किताबों में ये वाक़या मौजूद था। इससे यही साबित होता है कि ये वाक़या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले का है। लेकिन उनकी कौम ने उनकी मुखालफत की, इन लोगों ने सब्र किया। इस ज़माने के बादशाह का नाम दकियानूस था। वो मुशरिक था, उसने सबको शिर्क पर लगा रखा था और बहुत जालिम बादशाह था। लोगों से ज़बरदस्ती बुत परस्ती करवाता था और वहाँ सालाना मेला लगा करता था। ये नौजवान अपने माँ बाप के साथ उस मेले में गए। वहाँ उन्होंने बुत परस्ती होते हुए देखी, लेकिन वो खुद इस पे शामिल नहीं हुए, बल्कि इस सब से बेजार होकर वो एक दरख्त के नीचे बैठ गए। आहिस्ता आहिस्ता सब लोग वहीं जमा होते गए। इससे पहले ये लोग एक दूसरे को नहीं जानते थे। आपस में बातचीत शुरू हुई तो पता चला कि ये सब बुत परस्ती से बेजार हैं, इसीलिए मेले से अलग होकर बैठ गए हैं। अब ये आपस में घुल मिल गए। उन्होंने अल्लाह की इबादत के लिए एक जगह मुकर्रर कर ली। आहिस्ता आहिस्ता उनकी कौम को उनके बारे में पता चल गया, तो वो इन्हें पकड़कर बादशाह के पास ले गए। बादशाह ने उनसे सवालात किए तो उन्होंने नहायत दलेरी से शिर्क से बरी होने का ऐलान किया। बादशाह और दरबारियों को भी तौहीद की दावत दी। उन्होंने साफ कह दिया कि हमारा रब वही है जो आसमान और ज़मीन का खालिक है, और ये नामुमकिन है कि हम इसके सिवा किसी और की इबादत करें। उनकी इस साफ गोई पर बादशाह को बहुत गुस्सा आया। उसने इन्हें डराया धमकाया और कहा कि अगर ये बाज ना आए तो मैं इन्हें सख्त सज़ा दूंगा। बादशाह का हुक्म सुनकर उनमें कोई कमज़ोरी पैदा नहीं हुई। उनके दिल और मजबूत हो गए, लेकिन साथ ही उन्होंने महसूस कर लिया कि यहाँ रहकर वो अपने दीन पर कायम नहीं रह पाएंगे। इसलिए उन्होंने सब कुछ छोड़कर उस जगह से निकलने का इरादा कर लिया। जब ये लोग अपने दीन को बचाने के लिए कुर्बानी देने पर तैयार हो गए तो इन पर अल्लाह की रहमत नाजिल हुई और उनसे फरमाया गया कि तुम एक गार में पनाह ले लो। इस वाक़े का जिक्र कुरान पाक की सूरह कहफ में मौजूद है, और कहफ का मतलब होता है गार। उनकी कौम ने उन्हें हर जगह तलाश किया, लेकिन वो ना
اللہ تعالیٰ نے انہیں ان کی آنکھوں سے بالکل عاجز کر دیا۔ اس واقعے کے متعلق اور چند روایات میں ایسا بھی ملتا ہے کہ بادشاہ کے آدمیوں نے ان کا تعاقب کیا تھا اور وہ غار تک بھی پہنچ گئے تھے، لیکن غار میں وہ ان لوگوں کو نظر نہیں آئے تھے۔ اور قرآن کریم کا اعلان ہے کہ اس غار میں صبح شام دھوپ آتی جاتی ہے۔ بہت سے علماء کا خیال ہے کہ اصحاب کہف کا غار وہ یمن میں ہے، لیکن کچھ علماء مانتے ہیں کہ یہ غار ترکی میں واقع ہے۔ کچھ علماء کا کہنا ہے کہ یہ غار جارڈن میں ہے، کچھ اسے شام میں کنسیڈر کرتے ہیں۔ بہرحال یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ جو غار سائنسدانوں نے، ریسرچرز نے دریافت کیے ہیں ان میں سے اصحاب کہف کا غار کون سا تھا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر نیند طاری کر دی۔ اللہ تعالیٰ انہیں کروٹیں بھی بدلواتا رہا اور ان کا کتا بھی غار میں ان کے ساتھ ہی تھا۔ اللہ تعالیٰ نے جس طرح انہیں اپنی قدرت سے سلایا تھا ویسے ہی انہیں جگا بھی دیا۔ وہ 309 سال بعد جاگے اور بالکل ایسے معلوم ہو رہا تھا کہ جیسے وہ ابھی کل ہی سوئے تھے۔ ان کے بدن، کھال، بال، غرض ہر چیز بالکل صحیح سلامت تھی، یعنی جیسے سوتے وقت تھی۔ کسی قسم کی کوئی تبدیلی بھی واقع نہیں ہوئی تھی۔ وہ آپس میں کہنے لگے، کیوں بھائی بھلا ہم کتنی دیر تک سوتے رہے ہیں؟ تو ان میں سے ایک نے جواب دیا کہ 1 دن یا اس سے بھی کم۔ یہ بات اس نے اس لیے کہی تھی کہ وہ صبح کے وقت سوئے تھے اور جب جاگے تھے تو شام کا وقت تھا، اس لیے انہوں نے یہی خیال کیا کہ وہ 1 دن ہی سوئے ہیں یا پھر اس سے بھی کم۔ پھر ایک نے کہہ دیا کہ اس کا درست علم تو اللہ ہی کو ہے۔ انہیں بھوک اور پیاس کا احساس ہوا۔ انہوں نے سوچا کہ بازار سے کھانا منگوانا چاہیے، پیسے بھی تھے ان کے پاس۔ ان میں سے کچھ وہ اللہ کے راستے میں خرچ کر چکے تھے اور کچھ ان کے پاس باقی تھے۔ ایک نے کہا، ہم میں سے کوئی شخص پیسے لے کر بازار جائے اور بازار سے کوئی عمدہ چیز لے کر آئے، لیکن اس بات کا دھیان رکھے کہ کسی کی نظر اس پر نہ پڑے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ دقیانوس کے آدمی ابھی بھی انہیں تلاش کر رہے ہوں گے۔ پھر فیصلے کے مطابق ایک آدمی وہاں سے نکلا۔ جب وہ باہر نکلا تو دیکھ کر حیران پڑا، مطلب کہ ہر چیز اپنی جگہ پر موجود نہیں تھی۔ ہر کوئی کھلے عام حضرت عیسیٰ کا نام لے رہا تھا اور اللہ کو یاد کر رہا تھا۔ آخر کار وہ ایک دکان پر پہنچا، دکاندار کو پیسے دیے۔ اس نے دکاندار سے چیز لی اور اسے پیسے دیے۔ دکاندار پیسے دیکھ کر حیران رہ گیا اور اس سے پوچھنے لگا کہ یہ کس زمانے کا سکہ ہے، تم کہاں سے آئے ہو؟ اس نے بتایا کہ ہم اسی شہر کے رہنے والے ہیں اور کل شام ہی کو تو یہاں سے گئے ہیں، یہاں کا بادشاہ دقیانوس ہے۔ یہ سب سن کر وہ کہنے لگے کہ یہ تو کوئی پاگل ہے، اسے پکڑ کر بادشاہ کے پاس لے چلو۔ آخر اسے بادشاہ کے پاس لے جایا گیا۔ بادشاہ نے اس کی کہانی سنی اور اس کو بتایا کہ دقیانوس کی بادشاہت کو ختم ہوئے تو 300 سال گزر چکے ہیں۔ بادشاہ کے کہنے پر وہ ان سب کو لے کر اور بادشاہ کو لے کر اپنے ساتھیوں کے پاس لے کر آیا۔ بادشاہ نے کہا، چلو تم اپنے ساتھیوں سے ملاؤ اور وہ ہمیں غار بھی دکھاؤ۔ ایک روایت کے مطابق جب وہ لوگ غار کی طرف جا رہے تھے تو اس آدمی نے کہا کہ تم غار کے باہر انتظار کرو، میں جا کر اپنے ساتھیوں کو بتاتا ہوں۔ ساتھ ہی اللہ نے ان پر نیند طاری کر دی اور بادشاہ اور اس کے ساتھی اسے تلاش کرتے رہ گئے، لیکن وہ نہ ملا اور نہ ہی وہ غار انہیں نظر آیا۔ ان کے بارے میں لوگ خیال کرتے ہیں کہ وہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا، یا وہ 9 تھے اور 10واں ان کا کتا تھا۔ بہرحال ان کی گنتی کا صحیح علم تو اللہ ہی کو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد فرمایا کہ ان کے بارے میں زیادہ بحث نہ کریں اور نہ ان کے بارے میں کسی سے دریافت کریں، کیونکہ ان کے بارے میں لوگ اپنی طرف سے باتیں کرتے ہیں۔ وہ نے من گھڑت کہانیاں بنا لی ہیں کہ اصحاب کہف کے ساتھ جو ان کا کتا تھا وہ جنت میں جائے گا، لیکن قرآن پاک میں اس کے بارے میں کوئی بھی ذکر موجود نہیں ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ہم بات کریں گے سکندر ذوالقرنین کے قصے کے بارے میں۔ جزاک اللہ خیرہ۔